बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 9 मई के हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त हुई है और सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के बारे में न सिर्फ अहम रिमार्क्स दिए हैं बल्कि 5 लोगों को जमानत भी दे दी है। दूसरी तरफ IMF के साथ स्टाफ लेवल मुआहिदा जो है तय पा चुका है। आर्मी चीफ जस्टिस सऊदी अरेबिया में मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात कर रहे हैं। बिजली, गैस, तेल की कीमतें हर रोज बढ़ाने की बातों में मुशावरत हो रही है और इस वक्त जहां रियासत पाकिस्तान मुआशी तरक्की के लिए जुस्तजू कर रही है, वहीं दुश्मन उसे दहशतगर्दी समेत दीगर मामलात में फंसाने में मशरूफ है। हुकूमत ने मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया, या तो हम काम करेंगे या फिर तारीख में दफन हो जाएंगे। बहरहाल एक अजीब व गरीब वाक़या पेश आया कि मुल्क के वज़ीर दिफा को ही धमकियां मिलना शुरू हो गई। गुज़श्ता 24 घंटे में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कई सरप्राइज आ गए। सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई के वाक़े की समाअत के दौरान पुलिस और प्रोसिक्यूशन की नाकिस तफ्तीश पर उन्हें आड़े हाथों लिया और बादशाह अदालत ने वक्फे में मुबैना तौर पर मुलव्वस 5 मुल्ज़मान की जमानत कबूल कर ली। तो सुप्रीम कोर्ट 9 मई वाक़े में मुलव्वस मुल्ज़मान की जमानत से मुतल्लिक समाअत जस्टिस जमाल खान मंदोकेल सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। जस्टिस हसन अतर रिजवी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली भी बेंच में शामिल थे। मुल्ज़मान अवैस, सैफुल्लाह, नसरुल्लाह, कामरान और वकास पर हमजा कैंप रावलपिंडी हमले समेत तोड़-फोड़ के इल्जाम है। उनके खिलाफ थाना न्यू टाउन में दर्ज मुकदमा भी है। तो जस्टिस मंदोकेल ने पूछा, क्या रैली निकालना या सियासी जमात के कारकुन होना जुर्म है? तलबा यूनियन और सियासी जमातों पर पाबंदी लगाने से आज यही बर्बादी हुई है। उन्होंने सवाल पूछा, क्या एक हेड कांस्टेबल के बयान पर साबिक वजीर आजम को गद्दार मान लें? खुदा का खौफ करें, ये किस तरफ जा रहे हैं? मुकदमा रावलपिंडी था और गवाह लाहौर, और इस तरह से मुकदमे में बहुत से लूप होल्स थे। ये हैरानी की बात है कि हमने सुना था कि 9 मई वालों के खिलाफ बड़े सबूत हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस तरह के उनके फैसलों की गूंज जो है वो तो पूरे मुल्क में फैलेगी। इसके क्या असरात होंगे? 9 मई के मनसूबा साज और असल मुल्ज़मान जो हैं वो इस साए में क्या फायदे उठाएंगे? इसके हौलनाक नताइज हो सकते हैं। बहरहाल पाकिस्तान के वज़ीर दफ़ा मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने पुलिस रात का सफर तय करने का पक्का इरादा कर लिया। उन्होंने साबिक फौजी क़यादत यानी कि जनरल बाजवा और जनरल फैज के बारे में एक और बयान दाग दिया, जिसमें उनका कहना है कि जनरल बाजवा और जनरल फैज को असेंबली में तलब किए जाने पे उनको धमकियां दी जा रही हैं। ये धमकियां किससे दी हैं? ये भी एक इम्पोर्टेंट सवाल है। अमेरिका के मुआविन वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू ने भी एक बड़ी सरप्राइज देते हुए पाकिस्तान के हालिया इलेक्शन की शफाफियत पे सवाल उठा दिए और ये पूरी रिपोर्ट कांग्रेस में पेश की जाएगी और ये बड़ा अहम और संगीन किस्म का मामला है और ये बड़े अहम वक्त में आमने सामने आया है। राब्तों की मारूफ साइट यानी एक्स, जो ट्विटर पे पाबंदी किसने लगाई? वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस हवाले से बड़ा अहम बयान दिया, क्योंकि ये मामला अदालत में भी ज़ेर समाअत है और हुकूमत एक्स पर पाबंदी लगाने से मुसलसल इंकारी है। ताहम वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस बात पर मौक़िफ़ सामने आ गया है। कप्तान को पंजाब से KPK मुंतकिल करने के हवाले से पहले बाकायदा खबर सामने आ गई है और इस हवाले से KPK हुकूमत के आला अहदेदारान ने इमरान खान को खैबर पख्तूनख्वा ले जाने के मुतालिक पहला खड़ाक कर दिया, जबकि अली अमीन गंडापुर की अपनी वजारत जो है वो खतरे में पड़ चुकी है। इसके अलावा कप्तान की एक और शेरनी इख्तलाफात की भीड़ चढ़ गई और पार्टी के अंदर इख्तलाफात दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं और एक और उनकी रहनुमा जो है वो मीडिया के आगे आगे फट पड़ी है। इससे पहले के बात को आगे बढ़ाएं, आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। जनरल बाजवा और जनरल फैज जब से रिटायर हुए हैं, यानी जब से उनकी सर्विस खत्म होती है, तब से उनके बुरे दिन शुरू हो गए हैं। कभी तहरीक इंसाफ वाला को दे देता है, कभी मुस्लिम लीग नून वाला, और इस वक्त वो दोनों वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के रडार पे आ चुके हैं और गुज़श्ता रोज भी ख्वाजा आसिफ की तरफ से जनरल बाजवा और जनरल फैज से बड़े संगीन किस्म के इल्जाम आयद किए गए थे और अब रात उन्होंने फिर से दोनों को आड़े हाथों लिया और फिर ख्वाजा आसिफ ने बड़े संगीन नौयत के इल्जाम किए, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे धमकियां दी जा रही है, तुम जनरल बाजवा जनरल फैज को असेंबली बुलाने वाली बातों से बाज आ जाओ, ऐसी बातें बंद करो कि तुम इनको असेंबली बुला लोगे। ख्वाजा आसिफ की मौजूदा बात पिछली बातों से ज्यादा सख्त और पेचीदा है। पहली बात तो यह है कि ख्वाजा आसिफ ने धमकी देने वाले का नाम नहीं बताया। उन्होंने कहा मुझे पहले भी धमकी दी हुई है, फोन कॉल पे भी धमकी थी, मारते भी हैं, कहते भी हैं, रोते क्यों हो, शीशे के घर में रहने वालों को दूसरों पे पत्थर नहीं मारने चाहिए। बहरहाल दूसरी तरफ अमेरिका के मुआविन वजीर खारजा डोनाल्ड लू ने भी एक बड़ा सरप्राइज है कि पाकिस्तान के हालिया इलेक्शंस की शफाफियत पर सवालात उठा दिए और ये पूरी रिपोर्ट कांग्रेस में पेश की जा रही है। ये एक बड़ा संगीन और अहम मामला है और बड़े अहम वक्त सामने आया। पाकिस्तान में इंतखाबात पर डोनाल्ड लू का यह बयान अमेरिकन कांग्रेस की खारजा अमूर कमेटी में पेश किया जाएगा। बयान में डोनाल्ड लू ने कहा कि इंतखाब से पहले पुलिस और सियासतदान और सियासी इज्तिमात पर दहशतगर्द हमले हुए, कई सहाफ़ी खुसूसन ख्वातीन सहाफ़ी को पार्टी सपोर्टर्स ने हरासा किया और डोनाल्ड लू का कहना था कि आलमी इलेक्शन मुबस्सिर तंजीम ने
کہا کہ انہیں ملک کے تقریباً آدھے حلقوں میں آبزرویشن سے روکا گیا۔ جان لو کے الیکشن کے حوالے سے بیانات یا الزامات کو جتنا سادہ لیا جا رہا ہے، در حقیقت یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ امریکہ میں مظاہرے ہونے، کانگریس کا ایکشن اور صدر جو بائیڈن کو خط، اور اب ڈونلڈ لو کی موجودہ رپورٹ سے واضح ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں دال میں کچھ کالا ہے۔ ڈونلڈ لو کے بیانات کو پاکستان میں اہمیت نہ بھی دی جائے، لیکن عالمی سطح پہ اسے ایک چارج شیٹ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ سوالات تب اٹھائے جا رہے ہیں جب پاکستان کی موجودہ حکومت معاشی معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے عالمی اداروں کے ساتھ مذاکرات میں مصروف ہے۔ تو ڈونلڈ لو نے اس رپورٹ میں جو سب سے اہم نقطہ اٹھایا وہ یہ کہ جس میں ڈونلڈ لو کا کہنا تھا کہ عالمی الیکشن مبصر تنظیم نے کہا کہ انہیں ملک کے تقریباً آدھے حلقوں میں آبزرویشن سے روکا گیا۔ اب یہاں یہ سوالات جنم لیں گے کہ آخر کیوں آدھے ملک کے حلقوں کی عالمی مبصرین کو آبزرویشن نہیں کرنے دی، جبکہ اگر ملک کے اندر دیکھیں تو انتخابات کو اب 1 مہینے سے بھی زیادہ ہو چکا ہے، اور ابھی تک ملک کے اندر فارم 45 اور فارم 47 کا ہی رولا پڑا ہوا ہے، جو اس موقف کو مزید تقویت بھی فراہم کر رہا ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ امریکہ نے اپنی تاریخ میں بغیر کسی حکمت اور مقصد کے کبھی سچ بولا ہے نہ ہی جھوٹ۔ تو ڈونلڈ لو کو کانگریس کی جانب سے طلب کیا جانا، پھر ڈونلڈ لو کا آدھے الیکشن کے اوپر سوالات اٹھا دینا، یہ ساری باتیں ایک خاص صورتحال کی طرف اشارہ کر رہی ہیں۔ سوالات تو روس کے الیکشن پہ بھی اٹھ رہے ہیں، لیکن پاکستان کی اندرونی اور بیرونی حالت ذرا مختلف ہے، کیونکہ پاکستان اس وقت اپنی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے بہت ہی مصروف ہے، اور ڈونلڈ لو جیسی رپورٹس جو ہیں وہ کسی بھی وقت رکاوٹ کا باعث بن سکتی ہیں۔ اب رابطوں کی معروف سائٹ ایکس یعنی ٹویٹر پہ پابندی کس نے لگائی؟ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اس حوالے سے بڑا اہم بیان دیا، کیونکہ یہ معاملہ عدالت میں ابھی زیر سماعت ہے اور حکومت ایکس پہ پابندی سے مسلسل انکاری ہے، تاہم ان کا موقف آ گیا ہے۔ حکومت مان نہیں رہی کہ ٹویٹر بند ہوا ہے، یا پھر انہوں نے بند، یا پھر حکومت کی طرف سے کوئی ایسے احکامات نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہو جس میں ٹویٹر کی بندش کا کہا گیا ہو۔ یہاں تک کہ عطا صاحب جو ہیں وہ یہ بھی کہہ گئے کہ ہم نے ٹویٹر کو بند نہیں کیا، اگر آپ کے پاس کوئی نوٹیفیکیشن ہے جس میں حکومت نے ٹویٹر بند کرنے کا کہا ہو تو سامنے لے کر آئے۔ تو میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محسن نقوی نے کہا کہ آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے، لیکن کسی پہ غلط الزام لگانے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ یا فوج اور عدلیہ کے خلاف غلیظ مہم چلائی گئی۔ وفاقی وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ سوشل میڈیا سے متعلق قوانین بننے چاہیے، سوشل میڈیا کا غلط استعمال ہو رہا ہے، دنیا بھر میں سوشل میڈیا قوانین رائج ہیں، امریکہ جیسے ملک میں بھی سوشل میڈیا پہ پابندی لگ چکی ہے۔ انہوں نے کہا ان کا خیال ہے کہ سوشل میڈیا ویب سائٹ ایکس پر پابندی وزارت داخلہ کی اجازت سے نہیں لگی۔ ہر کوئی اس سے انکار کر رہا ہے، لیکن دوسری جانب پورے ملک کے اندر ایکس کی بندش کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، اور جو چند لوگ ایکس استعمال کر رہے ہیں مختلف قسم کی وی پی این کے ذریعے ایکس سروسز تک رسائی کر رہے ہیں، جبکہ پی ٹی اے کے مطابق وزارت داخلہ کی مرضی کے بغیر سوشل میڈیا بند نہیں ہو سکتا۔ اب کپتان کو پنجاب سے کے پی کے منتقل کرنے کی حوالے سے پہلی باقاعدہ خبر آئی ہے۔ علی امون گنڈا پور کی اپنی وزارت جو ہے خطرے میں پڑی ہوئی ہے۔ اٹیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقاتوں پہ پابندی کے معاملے پہ رد عمل ظاہر کرتے ہوئے مشیر اطلاعات کے پی کے بیرسٹر سیف نے کہا کہ پنجاب حکومت اگر عمران خان کو سیکیورٹی نہیں دے سکتی تو انہیں کے پی کے کی حکومت حوالہ کیا جائے۔ بیرسٹر سیف کے بیان پہ رد عمل دیتے ہوئے صوبائی وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ عمران خان اور بشرا بی بی سمیت پنجاب کی جیلوں میں قیدی تمام یعنی قید جتنے بھی قیدی ہیں مکمل محفوظ ہیں، اربوں روپے کے ڈاکے مارنے والوں کو جیل میں بہترین سیکیورٹی اور کھانے کی سہولیات مل رہی ہیں۔ عمران خان کو اٹیالہ جیل سے کے پی کے منتقل کرنے کی خبریں پہلے افواہوں کا رخ دھارے میں تھی، تاہم اب کے پی کے حکومت کی جانب سے باقاعدہ طور پہ اس کو ایک موضوع بحث بنا لیا گیا، اب اس میں باقاعدہ بیان بازی جاری ہے۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ وارنٹ گرفتاری راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج نے جاری کیے۔ عدالت نے مراد سعید، شیریں مزاری، شہباز گل، شبلی فراز کی بھی ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے ہیں۔ تو علی امین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری 9 مئی کے واقعات سے متعلق کیسز میں جاری ہوئے ہیں، ان کے خلاف مختلف کیسز ہیں۔ بہرحال پی ٹی آئی میں مزید پھوٹ پڑی ہوئی ہے، ایک اور ان کی لیڈر ان کے خلاف ہو گئی ہیں، میڈیا پہ آ گئی ہیں۔ پی ٹی آئی کے پی کے میں تو اختلافات میں شدت نظر آ رہی ہے۔ مشیر برائے سماجی بہبود مشال یوسف زئی نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مجھے استانی کہنے والے سازشی اور غدار ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے ان سازشیوں کو سائیڈ لائن کیا ہے، پارٹی کے لیے جن کی خدمات نہیں، یا بانی پی ٹی آئی ان کو آگے لے آئی۔
ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان سازشوں کا راستہ روکنے کی مجھے ہدایات ملی. اب یہ محض 2-3 دن کے اندر پی ٹی آئی کے اندر شدید اختلافات جو ہیں وہ ایک کے بعد دوسرا جو ہے وہ ہمیں منظر عام پہ آ رہا ہے. اب کس حد تک یہ اختلافات آگے بڑھتے ہیں یہ تو آگے جا کے پتہ چلے گا. آپ اس ویڈیو کو ضرور سبسکرائب کریے گا، شیئر کریے گا تاکہ مزید اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں. اللہ حافظ.